अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे बच्चों, आज हम 5th इंग्लिश में जो हम लेसन पढ़ रहे हैं द मैन हु एम्पावर्ड द ब्लाइंड, आज हम इसका आखिरी हिस्सा पढ़ेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। बट ब्रेल वेंट ऑन विथ हिज वर्क, ब्रेल ने अपना वो काम चालू रखा जिसमें उसको कुछ रुकावटें भी आई। रुकावटें इसलिए कि उसके इंस्टीट्यूशन वाले उसको एक्सेप्ट नहीं कर रहे थे ब्रेल सिस्टम को, ना वो लोग कर रहे थे। प्रिंटर्स भी नहीं सेटिस्फाई थे, उनको बिजनेस नुकसान का खर्चा था। तो लेकिन ब्रेल ने अपना सिस्टम जारी रखा। He taught his blind people in private after school hours. उसने अंधे शागिर्दों को प्राइवेट आवर्स में पढ़ाया, यानी स्कूल के बाद भी पढ़ाया। They soon realized how much better his method was and they told other blind people about it. उन्होंने ये समझ लिया कि ये मेथड बहुत अच्छी है, तो उन्होंने अब दूसरे लोगों को यानी ब्लाइंड पीपल को ये इसके बारे में बताया। Braille began to get letters from the blind in every country in the world. ब्रेल ने अब ब्रेल को अब लेटर्स मिलना शुरू हुए, यानी हर एक कंट्री से उसको लेटर्स आए। बेगिंग फॉर इन द वर्ल्ड, यानी दुनिया के हर कंट्री से बेगिंग फॉर इंस्ट्रक्शन, वो यानी इंस्ट्रक्शन के बारे यानी इस मेथड के बारे में, यानी इसकी इंस्ट्रक्शन चाहते थे। फॉर द नेक्स्ट फ्यू ईयर्स ब्रेल वर्क टू इम्प्रूव हिज सिस्टम। अब ब्रेल ने अगले कुछ सालों के लिए इस पर काम किया है ताकि इसको इम्प्रूव किया जाए। ही वर्कड एट हिज टीचिंग एंड हिज म्यूज़िक टू। उसने टीचिंग पर भी ध्यान दिया, काम किया, और म्यूज़िक पर भी। ही डिज़ाइन्ड ए स्पेशल कोड फॉर म्यूज़िक नोट्स सो दैट ए ब्लाइंड म्यूजिशियन लाइक हिम कुड लर्न टू प्ले ए स्कोर बाय रीडिंग द म्यूज़िक विथ हिज फिंगर टिप्स। तो उसने एक स्पेशल कोड डिज़ाइन किया ताकि ब्लाइंड म्यूजिशियन जो है या जो वो खुद है वो इसको प्ले कर सकेगा। could learn to play a score by reading the music with his finger tips, ताकि जो रीडिंग होगी इस म्यूज़िक की वो फिंगर टिप्स के ज़रिए होगी, यानी फिंगर टिप्स के ज़रिए से इस म्यूज़िक को रीड किया जाएगा। लिटिल बाय लिटिल ब्रेल एंड हिज फ्रेंड्स पंच्ड आउट बुक्स। तो आहिस्ता आहिस्ता जो ब्रेल था और उसके फ्रेंड्स थे उसने पंच किया बुक्स, यानी दबा दिया उसी तरीके से जिस तरह से वो पंच सिस्टम से वो कोड्स बनाता था, डिज़ाइन करता था। अब उसके बुक्स भी बनाए, स्टोरी बुक्स भी बनाए एंड सॉन्ग बुक्स। देन सम प्रिंटर्स इन्वेंटेड मशीनरी फॉर मेकिंग कॉपीज ऑफ दीज बुक्स। तब प्रिंटर्स जो थे उन्होंने कुछ मशीनरी बनाई ताकि इन बुक्स को कॉपीज़ किए जाए, यानी इनको यानी इनकी तादाद बढ़ा दी जाए। बट स्टिल हिज सिस्टम was hardly known to the public, लेकिन अभी पब्लिक में ये पॉपुलर नहीं हुआ था। इसका जो सिस्टम था ब्रेल का। टू ब्रेल इज़ ग्रेट डिसअपॉइंटमेंट, ये ब्रेल के लिए बहुत मायूसी थी। इट हैड नॉट कॉट ऑन, ये अभी पॉपुलर नहीं हुआ था लोगों में। Love's health began to fall and it seemed to him
that the work of his lifetime might die with him. تو لوئس کی جو صحت ہے وہ گرنے لگا. اب اس کو یہ لگ رہا تھا کہ جو اس نے لائف ٹائم کام کیا ہے، یعنی جو اس نے اس سسٹم پر کام کیا ہے، شاید یہ بھی ختم ہو جائے گا اس کے ختم ہونے کے ساتھ ہی. اس کے ساتھ ہی اس کی کام جو سسٹم تھا وہ بھی نہیں چلے گا شاید. وہ یہ اس کو اندازہ تھا، لگ رہا تھا. بٹ ہی واز اسٹل ٹو ہیو ہز مومنٹ آف ٹرمپ. لیکن اس نے اپنی کوشش جاری رکھی فتح کی جانب. among his music pupils was a blind young girl who was a very fine pianist. تو جن کو وہ پڑھا رہا تھا ان میں سے ایک گرل تھی، وہ بہت اچھی پائنسٹ بنی، یعنی اس کو وہ بہت اچھی کارکردگی دکھا رہی تھی. بریل had taught her his dot method. بریل نے اس کو ڈاٹ میتھڈ سکھایا تھا آف ریڈنگ اینڈ رائٹنگ میوزک، تاکہ وہ ریڈنگ اینڈ رائٹنگ کرے گی اس میوزک میں. One evening she gave a concert which was highly applauded. ایک شام اس نے لوگوں کو یعنی اپنا جو یہ صلاحیت دکھائی تو اس پر اس کو بہت تعریف ملی. The young girl held up her hand for silence. لیکن ینگ گرل جو تھی، یہ لڑکی، اس نے اپنا ہاتھ اوپر کر کے خاموشی کی طرف اشارہ کیا. Then she made a speech about Braille and what his method had meant for her. تو اس کے بعد اس نے سپیچ کیا جس میں اس نے بریل کی تعریف کی، یعنی بریل کا سب کچھ کوشش بتائی، جو اس نے میتھڈ یعنی اڈاپٹ کیا، ڈیولپ کیا، تو جس سے یہ لڑکی بھی اس نے بھی فائدہ اٹھایا، یعنی اس نے اپنا یہ حاصل کیا اسی میتھڈ سے. I beg you to applaud him, not me, she said. تو اس لڑکی نے لوگوں کو بتایا کہ تعریف اس کی جائے، نہ کہ میری. I play through his eyes. کیونکہ اسی کی وجہ سے میں نے یہ سب کچھ صلاحیت دکھایا، یہ اسی کا دین ہے مجھے. The next day the Paris newspaper were filled with stories about Braille and his work for his blind people. تو اگلے دن یہ جو اس نے ایکسپوز کیا، یعنی جو اس نے بریل کی یہ سب کچھ لوگوں کو بتایا، تو نیکسٹ ڈے یعنی اگلے دن یہ سب کچھ اخبار میں آ گیا بریل کے بارے میں. So much interest was aroused that many schools finally agreed to use his system. تو اتنا دلچسپی بڑھ گئی بریل کے سسٹم کی طرف کہ بہت سارے اسکولوں نے اب یہ ایگری کیا کہ وہ بریل کا جو سسٹم ہے وہ لاگو کریں گے اپنے اسکولوں میں. When Braille heard about this, he wept out of joy because he said that his life had not been a failure after all. تو جب اگلے دن جب بریل نے یہ سب کچھ سنا تو اس کو آنکھوں سے آنسو نکل آئے خوشی سے، کہ اس نے کہا کہ اس کی جو لائف تھی وہ ناکام نہیں ہوئی، یعنی وہ فیل نہیں ہوئی، یعنی اس کی زندگی یعنی رائے گان نہیں ہوئی، اس نے کچھ پا ہی لیا. This was in 1852 when Braille was 43 years old. یہ 1852 تھا جب بریل 43 years کا ہو گیا. 2 years later the Institute for the Young Blind officially adopted Lewis' system and named it after him. تو 2 سال بعد ینگ بلائنڈ انسٹیٹیوٹ تھا ینگ بلائنڈ کے لیے، انہوں نے آفیشلی لیوس سسٹم کو یعنی اڈاپٹ کیا.
اینڈ نیمڈ اٹ آفٹر ہیم، اور اس کو یعنی لفظ کے بعد اس کو یہ نام دیا. بکس were translated into Braille, and through books the blind found empowerment they had never dreamed of. تو کتابوں کو اب ٹرانسلیٹ کیا گیا اس بریل میں، اور بلائنڈوں کو یہ یعنی بلائنڈ فاؤنڈ امپاورمنٹ، اندھوں کو امپاورمنٹ یعنی نظر آ گیا کہ ان کی امپاورمنٹ ہو گئی، یعنی جو ان کو کبھی خواب میں نہیں لگ رہا تھا یا دیکھا ہوگا کہ ان کو ایسا مدد مل جائے کہ وہ پڑھیں اور لکھیں اس حساب سے، اس سسٹم سے. تو یہ تھی یہ کہانی جو ہم نے اب ختم کی ہے. تو مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ سب سمجھ آیا ہوگا. شکریہ.